बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, क्या हाल है आपके। मैं हूं हसनैन अब्बासी एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल करंट अफेयर्स विद हसनैन। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे उस हैकर के हवाले से जिसने बहुत सारी ऑडियोज़ रिलीज़ की, जिसमें मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ की आपने कन्वर्सेशन सुनी। इसके अलावा बहुत सारे नून लीग के जो लोग थे वो बैठे किसी जगह पर बात कर रहे थे। पीटीआई के कुछ लोग जिनका इस्तीफ़े के बारे में बातें हो रही थी, जो इलेक्शन कमीशन है उसके हवाले से कि वो कितने लोगों के इस्तीफ़े जो है वो एक्सेप्ट करेंगे और क्या होगा। तो इसी हवाले से खबरें ये आ रही थी, क्योंकि ये ज़्यादा जो है वो नून लीग को टारगेट किया जा रहा है। तो हुकूमत जो है वो ये कर रही थी कि उन्होंने कहा जा रहा था हैकर से कांटेक्ट किया है, उनको डील हो रही है जिसमें उसने कहा था कि मुझे कोई बिटकॉइंस जो है वो बाय करके दे दें। तो उनकी वैल्यू तकरीबन कोई 5 अरब रुपए बताई जा रही थी, 500 करोड़ पे। तो अब कुछ खबरें फिर लोग ये भी कहना शुरू कर दिया उन्होंने कि वो डील टूट गई, और उसी के हवाले से मैं आगे भी जाकर आपको बताऊंगा कि उसने कहा कि मुझे कांटेक्ट ना किया जाए क्योंकि अब मैं ये डाटा रिलीज़ करूंगा ही करूंगा। तो डाटा रिलीज़ के हवाले से उसने जुम्मे का दिन बताया, और उसने कहा है कि जुम्मे वाले दिन वो ये सारा डाटा रिलीज़ कर देगा। तकरीबन उसने कहा है कि 100 जीबी का डाटा है। तो इसका मतलब ये 100 जीबी डाटा तो बहुत टाइम से उसने सब कुछ हैक किया हुआ था, जिसका इनको पता ही नहीं चला। उसने कोई 10 चीज़ें बताई हैं जिनके बारे में वो ये डाटा रिलीज़ करने जा रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा जो है वो सीरियस एक चीज़ है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का फ़ोन जो है वो भी हैक था, और पीछे फिर बचता क्या है। तो अगर इस लेवल पे भी जाकर उसने हैक कर लिया तो फिर आम पाकिस्तानी जो है उसकी क्या सिक्योरिटी है, क्या प्राइवेसी है। तो ये एक बहुत ज़्यादा सीरियस चीज़ है। अब उसने कौन कौन सी चीज़ें बताई हैं कि वो किन चीज़ों के बारे में बताएगा, और उस डाटा जो वो रिलीज़ करने जा रहा है उसके अंदर किस किस के बारे में क्या क्या मौजूद है, तो वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। व्यूअर, सबसे पहली चीज़ उसने जो बताई, उसने कहा कि जर्नलिस्ट जो कि बातें करते रहे सियासी लोगों के साथ या आपस में, तो उनके बारे में उसने कहा कि वो ऑडियो जो वो अपलोड करेगा, ये लोग भी, इनकी कन्वर्सेशन भी मौजूद है। तो मतलब वो सीनियर सहाफ़ी, या आप कह लें कि वो पॉपुलर सहाफ़ी जो कि टीवी पर बैठते हैं और जिनके सियासी लोगों के साथ ज़्यादा ताल्लुकात हैं, जिनको आम तौर पे लोग कहते थे लिफाफा सहाफ़ी। तो वो जब टीवी पे आकर लेक्चर देते हैं, हम बड़े साफ़ हैं, सियासतदान बड़े गंदे हैं, और उसने ये कर दिया, उसने ये कर दिया, लेकिन मैं बड़ा पाक हूँ। तो उसने कहा कि इनके बारे में भी वो जो ऑडियोज़ है ना, वो ऑडियोज़ इंक्लूड इंटरेक्शन विद जर्नलिस्ट। तो ये जर्नलिस्ट जो है लिफाफा सहाफ़ी, इनके बारे में भी मौजूद है। तो फिर आवाम के सामने ये सब कुछ खुल के आ जाएगा कि कौन कितने लिफाफे लेता रहा है। दूसरी जो उसने लिस्ट में चीज़ कही, उसने कहा ऑडियोज़ इंक्लूड कन्वर्सेशन विद गवर्नमेंटल ऑफिसर्स। जो गवर्नमेंट के ऑफिसर्स हैं, जिस तरह ब्यूरोक्रेसी है, तो ब्यूरोक्रेसी को जो डायरेक्शंस मिलती रहीं हुकूमत की तरफ से, या वो जो बातें करते रहे शायद में भी वो इलीगल हों या कानून के ख़िलाफ़ हों, तो वो उसने कहा कि ये सारी चीज़ें भी जो गवर्नमेंट के ऑफिसर्स हैं उनके बारे में भी वो ऑडियोज़ के अंदर कन्वर्सेशन मौजूद है। तीसरे नंबर पे है ऑडियोज़ इंक्लूड कन्वर्सेशन विद मिलिट्री पर्सनल्स। अब इस हद तक हैकिंग हो रही है कि मिलिट्री पर्सनल जो हैं, अब ज़ाहिर है किसी आम सिपाही की कन्वर्सेशन तो नहीं ना इसने रिकॉर्ड की होगी। हाई लेवल पे जो हमारी मिलिट्री लीडरशिप है उस के बारे में जो है वो बात कर रहा है, और उसने कहा कि मिलिट्री पर्सनल जो हैं उनकी रिकॉर्डिंग भी मौजूद है, और वो भी वो बताएगा और ये बता देगा। ज़ाहिर है जब रिकॉर्डिंग होगी तो वो रिकॉर्डिंग जो कि अवाम के हवाले से होगी या पाकिस्तान के हवाले से होगी, वही वो बताएगा। तो उसमें पता चल जाएगा कि कौन सा किस तरफ है, और कौन सा पाकिस्तान के हक़ में, और कौन सा अवाम के हक़ में और ख़िलाफ़ है। तो ये चीज़ें खुल के सामने आ जानी हैं। चौथे नंबर पे जो उसने बात की वो बड़ी सीरियस है। उसने कहा ऑडियोज़ इंक्लूड कन्वर्सेशंस विद अ प्रीमियर मिलिट्री हेड। पाकिस्तान का जो प्रीमियर मिलिट्री हेड कौन है हमारा? जनरल बाजवा। तो उसने कहा कि जनरल बाजवा के बारे में भी जो है वो बहुत सारी चीज़ें उसके पास मौजूद हैं। ज़ाहिर है ये ऑडियोज़ के अंदर वो अगर कुछ है तो उसने बात की है, अदरवाइज़ हमें जुम्मे को पता चल जाएगा क्या है क्या नहीं है, क्या वो झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है। लेकिन उसके झूठ बोलने के चांसेस इसलिए कम लग रहे हैं क्योंकि पहले भी उसने जो बातें रिलीज़ की हैं, शहबाज और मरियम का आप देख लें जो बातें हो रही थी, मतलब उसको कम से कम नून लीग के लोगों ने निगेट नहीं किया, और वो कर भी नहीं सकते थे क्योंकि बिल्कुल क्लियर आवाज़ आ रही है। पांचवें नंबर पे उसने कहा कि ऑडियोज इंक्लूड पर्सनल एंड गवर्नमेंट डीलिंग्स। ये जो पर्सनल हैं, पर्सनल का मतलब क्या है कि जो गवर्नमेंट के अंदर नहीं है, या सियासी लोग हैं, या इनका सियासियों के साथ ताल्लुक है, वो और गवर्नमेंट जो डीलिंग्स हैं उनके बारे में। जिस तरह के वो दामाद की बात हो रही थी कि मरियम नवाज़ ने अंकल को कहा, या जो सेक्रेटरी था
اس کو کہا کہ ان کے داماد کا جو ہے وہ پلانٹ آدھا آ گیا انڈیا سے پاکستان، باقی لوگ چائنا اور باقی دنیا سے منگا رہے ہیں، جبکہ نون لیگ کا داماد جو ہے وہ انڈیا سے منگا رہا ہے۔ تو اس طریقے کی چیزیں پھر سامنے آنی ہیں، تو وہ اس حوالے سے بات کی گئی تو وہ عوام نے دیکھا، اور عوام کے اندر وہ ساری چیزیں کھل کے آ گئی کہ یہ بات کیا کرتے ہیں۔ ایک طرف جو ہے وہ کہتے ہیں پیٹرول سستا ہونا چاہیے، اور اندر اندر وہ اس کو کہہ رہی ہے انکل ہمیں تیل مہنگا کرنا پڑے گا۔ دوسری طرف وہ کہتی ہے جلسوں میں جا کر کہ عمران خان نے اس عوام کو مار دیا، اس نے جو ہے تباہ کر دیا، اور پھر انکل کو کہتی ہے انکل اس کے پاس تو ہے ہی ایک صحت کارڈ، اگر ہم اس کو ختم کر دیں تو پھر یہ کیا چیز بیچے گا جا کے الیکشن میں۔ تو آپ اندازہ لگائیں ذرا کہ ہو رہا کیا ہے۔ اسی چیز کو اس نے کہا ہے کہ میں اس وجہ سے ڈیل نہیں کر رہا کہ میں پاکستانی عوام کے فائدے کے لیے کرنا چاہتا ہوں۔ ظاہر ہے جب عوام کو سمجھ آ جائے گی کہ کون سا اس کے حق میں ہے تو پھر عوام اسی کو ووٹ کریں گے۔ اگلی چیز نے کہا آڈیوز انکلوڈ انٹریکشن بٹوین فرسٹ فیملی اینڈ ایکسٹینڈیڈ فیملی، مطلب نواز شریف فیملی اور شہباز شریف فیملی کے درمیان جو کنورسیشنز ہیں، اور یہ ایک دوسرے کے خلاف جو باتیں کرتے رہے ہیں، ظاہر ہے اس طرح کی کچھ چیز ہو سکتی ہے جو وہ دکھا دے آگے، اور پھر ان کا سارا کچا چٹا ایک دوسرے کے سامنے کھل کر آ جائے گا، جیسے باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ ایک دوسرے کے خلاف ہی لگے ہوئے اندر۔ ساتویں کیا ہے، آڈیوز میں انکلوڈ کنورسیشن آف انکریمنیٹنگ نیچر، مطلب ایسی چیزیں بھی سامنے آئیں گی کہ ان لوگوں کے خلاف اور ان چیزوں کے خلاف جو کرمنل انویسٹیگیشن ہے وہ بھی شروع ہو سکتی ہے، مطلب حکومتی لوگ ایسی چیزوں کے اندر انوالو ہو سکتے ہیں کہ اگر وہ جب چیزیں سامنے آئیں گی تو ان کے خلاف کرمنل انویسٹیگیشن بھی شروع ہو جائے گی۔ آٹھواں اس نے کہا کہ آڈیوز میں انکلوڈ کنورسیشن ود سرونگ جوڈیشل اپوائنٹیز، یہ بہت زیادہ تلخ خیز چیز ہے۔ سرونگ جوڈیشل اپوائنٹیز مطلب جو ہمارے جج ہیں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اور باقی عدالتوں کے، ان کے بارے میں بھی اس کے پاس ہیں کہ وہ ڈائریکشنز لیتے ہیں یا آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کر رہے ہیں۔ تو یہ بہت زیادہ ایک سیریس چیز ہے کہ اس نے کسی کو بھی نہیں بخشا، گورنمنٹ سے لے کر آرمی اور آرمی سے لے کر جوڈیشری، ہر ایک کے بارے میں اس کے پاس ڈیٹا ہے۔ پھر اگلی چیز کیا ہے، آڈیوز انکلوڈ انگیجمنٹس ود فورن ڈگنیٹریز، جو فورن ڈگنیٹریز ہیں پاکستان کے باہر لوگ ہیں، جس طرح عمران خان کہتے ہیں کہ وہ ڈونلڈ لو ہمارے ایمبیسڈر سے ملا، تو اس سے یہ بھی پتہ چل جائے گا کیا واقعی وہ لوگ یہاں پر انوالو تھے اور کون کون سے ملک یہاں پر اپنا رول پلے کر رہے ہیں، اگر رجیم چینج کے اندر کیا یا اس کے علاوہ پاکستان کے سیاستدانوں کے ساتھ مل کر اگر کوئی پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، تو یہ چیزیں۔ پھر 10ویں نمبر پہ آڈیوز انکلوڈ ڈائریکشنز اور آرڈرز بائی پرسنل انوالوڈ، تو جس طرح مریم نواز ڈائریکشن دیتی ہے، پرسنل جو مطلب ڈائریکشنز یا آرڈرز دیتے ہیں، تو ان چیزوں کے بارے میں بھی اس کے پاس ڈیٹا ہے، تو مطلب 100 GB ڈیٹا ہے، تو وہ بہت کچھ انکلوڈ کرتا ہے۔ اب اس نے کہا کیا، اس نے کہا کہ اب جب یہ بات کی جاتی ہے نا کہ ڈیل ٹوٹ گئی اور ڈیل نہیں ہوئی اور وہ اس نے کہا کہ میں ڈاٹا ریلیز کروں گا، تو اس کے بارے میں آپ دیکھیں کہ ہوپ فلی اب ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ اس نے جمعے کا کہا، تو میں بھی جمعے سے پہلے کوئی ڈیل ہو جائے، کیونکہ وہ نہیں مانا تو پھر ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ، یا اگر پاکستان وہ ڈاٹا نہیں خریدے گا تو کوئی اور ملک جا کر خرید لے، انڈیا کر لے، امریکہ کر لے، جو بھی کر لے۔ ہوپ فلی دس ریلیز ول برنگ بیٹرمنٹ ٹو پاکستان، اس نے کہا کہ یہ ریلیز پاکستان کے لیے بیٹرمنٹ کا ذریعہ بنے گی۔ آئی ایم ناٹ لوکنگ فار PR سو ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم بائی سینڈنگ می اینی انٹرویو ریکویسٹ، تو میں کسی سے ملنے والا نہیں ہوں۔ اب اس نے اپنا ایک ٹیلی گرام جو ایڈریس بھی دیا اور اس نے کہا کہ یہ میرا ٹویٹر اکاؤنٹ بھی ہے، تو اس کے اوپر ظاہر ہے وہ اپلوڈ کرے گا، اور جہاں پر بھی اس نے کرنی ہے، اور ہر بندہ تو پھر پتہ چل جائے گا کہ نون لیگ کا ووٹر پھر اپنا منہ چھپائے گا، PTI والا اپنا منہ چھپائے گا، اور پیپلز پارٹی والا اپنا منہ چھپائے گا، اور یہ بحث ختم ہو جائے گی کہ میرا لیڈر ٹھیک ہے، تیرا چور ہے، اور تیرا چور ہے اور میرا ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی، اسی وجہ سے اس نے کہا کہ میں جو ہے وہ یہ سب کچھ ریلیز کرنے جا رہا ہوں، اور یہ پاکستان کے حق کے لیے بہتر ہے۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سامنے آ رہا ہے، اور اگر جوڈیشری اور ملٹری کے بارے میں بھی ڈیٹا ہے اور وہ کچھ ایسا ہے جو عوام کے سامنے آنا چاہیے، اس سے بعد میں کیا رہ جائے گا۔ تو ابھی تک اتنا ہی، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔